मेरा नाम पास्टर शहजाद चार्ल्स है। किताबें पढ़ना मेरा शौक है। मतालिया के सिलसिला में आज हमारा चौथा मतालिया है। मैं मतालिया के शायकीन के लिए पास्टर शहजाद चार्ल्स बाइबल इंस्टीट्यूट के इस चैनल पर किताबें, कहानियां, तबसरे, आर्टिकल्स वगैरह पढ़ता हूँ। मतालिया के सिलसिला में आज हमारा चौथा मतालिया है। किताब का उन्वान तरियाग मेजोत, इलाही कवानीन, तालीफ रोबन जॉन, BTH रेवोल्यूशन थियोलॉजिकल सेमिनरी। पाकीज़गी और नापाकी के कवानीन 561। वो 8 चीजें जो रेंगने वाली हैं और जिस्म को नापाक करने के साथ ताल्लुक रखती हैं। अहबार 11 बाब 29 से 30 आए। 562। वो खाना जो जिस्म को नापाक करता है नापाक चीजों के छू जाने के बाद। अहबार 11 बाब 33 से 34 आए। 563। जो कोई इस जानवर की लाश को छुए जो खुद से मरा हो वो नापाक है। अहबार 11 बाब 39 आए। 564। जो औरत झूठ बोलती है वो अयामे हैज की मानिंद नापाक है। अहबार 12 बाब 2 से 5 आए। 565। जो कोई कोड़ी है वो और इसका जिस्म नापाक है। अहबार 13 बाब 2 से 46 आए। 566। वो कोड़ी जो आलमगिरी सतह पर कोढ़ी तस्लीम कर लिया जाए और इसके जिस्म पर हदायत के मुताबिक निशान भी हों, वो और तमाम नापाक अफराद जो कोड़ी हों ऐसा ही कहें, नापाक नापाक नापाक। अहबार 13 बाब 45 आए। 567। जिस कपड़े में कोढ़ हो वो नापाक है और वो जिस्म को भी नापाक करेगा। अहबार 13 बाब 47 से 49 आए। 568। जिस घर में कोढ़ हो वो नापाक है और वो जिस्म को भी नापाक करेगा। अहबार 14 बाब 34 से 46 आए। 569। वो आदमी जिसका कोई मसला हो जरियान वो नापाक है, वो जिस्म को भी नापाक करेगा। अहबार 15 बाब पहली आयत से 15 आयत। 570। नुतफा का बीज नापाक है और वो जिस्म को भी नापाक करेगा। अहबार 15 बाब 16 से 17 आयत। 571। हर किस्म की कुर्बानियों से पाक होने के लिए कुर्बानियों का लाना लाजिम है। अहबार 15 बाब 16 आए। 572। वो औरत जो अयामे हैज में है वो नापाक है और वो दूसरों को भी नापाक करेगी। अहबार 15 बाब 19 से 24 आए। 573। वो औरत जो किसी जिनसी मसला में मुब्तला हो वो नापाक है। अहबार 15 बाब 25 से 27 आए। 574। कानून के मुताबिक सुर्ख बच्चियां लेकर जाना ताकि इसकी राख हमेशा के लिए दस्तयाब हो जाए, खता की कुर्बानी की राख। गिनती 19 बाब 9 आए। 575। लाश नापाक है। गिनती 19 बाब 11 से 16 आए। 576। वो पानी जो अलग किया गया है वो इसको जो नापाक है पाक करता है और इसको भी पाक करता है जो किसी लाश को छू जाने के बायस नापाक हो गया है। गिनती 19 बाब 17 से 22 आए। कोड़ और कोड़ी के मुतल्लक कवानीन 577। जिस शख्स के बालों में खुजली या खारिश का मर्ज हो इसे बंद कर दिया जाए। अहबार 13 बाब 33 आए। 578। कोड़ से पाक होने का तरीक़ेकार चाहे कोई आदमी हो या घर, देवदार की लकड़ी, जूफा, सुर्ख रंग का धागा, 2 परिंदे, बहता पानी। अहबार 14 बाब पहली से 7 आए। 579। वो जो कोड़ी है अपने तमाम बाल साफ करे। अहबार 14 बाब 9 आए। 580। कोड़ के निशानात को ना उखाड़ो। अस्तिस्ना 24 बाब 28 आए। बादशाह के मुतल्लिक कवानीन 581। ना ही हुक्मरान पर लानत करना क्योंकि वो सरजमीन इसराइल में बादशाह है। अहबार 22 बाब 28 आए। 582। तुम बादशाह को मुकर्रर करना। अस्तिस्ना 17 बाब 15 आए। 583। तुम गैर इसराइल अजनबी या परदेशी को हुक्मरान के तौर पर मुकर्रर ना करना। अस्तिस्ना 17 बाब 15 आए। 584। वो जो बादशाह है अपने लिए बहुत ज्यादा घोड़े हासिल ना करे। अस्तिस्ना 17 बाब 16 आए। 585। बादशाह अपने लिए बहुत सी बीवियां जमा ना करे। अस्तिस्ना 17 बाब 16 आए। 586। वो अपने लिए बहुत सी चांदी और सोना भी जमा ना करे। अस्तिस्ना 17 बाब 17 आए। 587। बादशाह अपने लिए तौरेत का एक तोमार लिखे, दूसरा लोगों के लिखने के लिए होगा और तादाद में 2 तोमार लिखे जाएं। अस्तिस्ना 17 बाब 18 आए। नज़ीर के मुतल्लिक कवानीन 588। नज़ीर मैं या शराब नहीं पी सकता या कोई भी ऐसी चीज जिसमें मैं या शराब का जायका मौजूद हो, यहाँ तक
کہ میں کو کسی گھٹی چیز میں ملا دیا گیا ہو، یہ اس سلسلے کے لیے ممنوع ہے۔ گنتی 6 باب 3 آیت۔ 589 وہ تازہ انگور نہ کھائے، گنتی 6 باب 13 آیت۔ 590 وہ خشک انگور نہ کھائے، گنتی 6 باب 3 آیت۔ 591 وہ انگور کے چھلکے نہ کھائے، گنتی 6 باب 4 آیت۔ 592 وہ انگوروں کی جلد بھی نہ کھائے، گنتی 6 باب 4 آیت۔ 593 نذیر کو اجازت ہے کہ وہ اپنے بالوں کو بڑھائے، گنتی 6 باب 5 آیت۔ 594 نذیر کے بال کاٹے نہ جائیں، گنتی 6 باب 5 آیت۔ 595 وہ کسی بھی ایسی جگہ میں داخل نہیں ہو سکتا جو ڈھکی ہو اور وہاں لاش ہو، گنتی 6 باب 6 آیت۔ 596 نذیر اپنے گھر کو کسی لاش کے سبب سے ناپاک نہ کرے، گنتی 6 باب 7 آیت۔ 596 نذیر اپنے آپ کو کسی لاش کے سبب سے ناپاک نہ کرے، گنتی 6 باب 7 آیت۔ 597 نذیر اس وقت اپنے بال صاف کرے جب وہ قربانی لے کر آئے اور نذیر کی منت کے ایام مکمل ہو جائیں یا اس دوران جب وہ ناپاک ہو جائے، گنتی 6 باب 9 آیت۔ جنگ کے بارے میں قوانین۔ 598 جو فوج میں بھرتی ہو وہ دوران جنگ اپنے دشمن سے خوفزدہ نہ ہو اور نہ ہی جنگ کے دوران ہاتھ چلانے سے خوفزدہ ہو۔ استثنا 3 باب 22 آیت، 7 باب 21 آیت، 20 باب 3 آیت۔ 599 ایک خاص کاہن مقرر کیا جائے دوران جنگ فوجیوں سے بات کرنے کے لیے، استثنا 20 باب 2 آیت۔ 600 دوران جنگ اجازت دینے والا طریقہ کار کا جائزہ لے اور توریت کے مطابق ہدایت کرے، استثنا 20 باب 3 آیت۔ 601 نہ ہی ان 7 کنانی قوموں میں سے کسی فرد کو زندہ چھوڑنا، استثنا 20 باب 16 آیت۔ 602 تم ان 7 کنانی قوموں کو سرزمین اسرائیل سے تباہ کر دینا، استثنا 20 باب 17 آیت۔ 603 دوران جنگ پھلدار درختوں کو بلا وجہ تباہ نہ کرنا، استثنا 20 باب 19 سے 20۔ 604 وہ خوبصورت عورتیں جو دوران جنگ اسیر کر کے لے گئی ہوں ان کے ساتھ توریت کی ہدایت کے مطابق سلوک کیا جائے، استثنا 21 باب 10 سے 14 آیت۔ 605 خوبصورت عورت کو ہرگز نہ بیچنا جس کو دوران جنگ اسیر کر لیا گیا ہو، استثنا 21 باب 14 آیت۔ 606 اس خوبصورت عورت کو جو دوران جنگ اسیر کر کے لائی گئی ہو رسوا نہ کرنا، استثنا 21 باب 14 آیت۔ 607 نہ ہی امونیوں اور موابیوں کو سلامتی کا پیغام بھیجنا جب ان سے جنگ چھڑ جائے، استثنا 23 باب 3 سے 7 آیت۔ 608 جو کوئی ناپاک ہو وہ لاویوں کے خیمہ میں داخل نہ ہونے پائے، استثنا 23 باب 10 سے 11 آیت۔ 609 خیمہ گاہ سے باہر حاجت کے لیے ایک جگہ رکھنا، استثنا 23 باب 13 آیت۔ 610 ایک جگہ حاجت کے لیے رکھنا، استثنا 23 باب 14 آیت۔ 611 ہمیشہ یاد رکھنا کہ امالیکیوں نے کیا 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 تھا، استثنا 25 باب 17 آیت۔ 612 وہ برائی جو امالیکیوں نے کی اس کو کبھی نہ بھولنا، استثنا 25 باب 19 آیت۔ 613 امالیکیوں کی نسل کو تباہ کر دینا، استثنا 25 باب 19 آیت۔ ختم شد۔ آپ کے لیے یہ کتاب تریاق میزود PDF فائل میں ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ آپ نے باقاعدہ مطالعہ کے لیے آپ وہاں سے اس کا لنک کلک کر کے اسے حاصل کر سکتے ہیں۔ آج خدا کے حضور میں انتہائی دل سے شکر ادا کرتا ہوں کہ 613 احکام کی یہ سیریل، یہ کتاب تریاق میزود آج مکمل ہوئی۔ آپ سب نے ان تمام تر احکام کو سنا ہے۔ خدا آپ کو برکت دے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا کرے۔ خدا کے حکم دانش بخشتے ہیں اور وہ کامل کرتے ہیں۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ اگر مطالعہ کا یہ سلسلہ پسند آیا ہو تو چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔